नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। आपको मालूम है ये माह शाबान इस्लामी महीनों में 8वां महीना है। इसकी भी बहुत बड़ी फ़जीलत है। इंशाअल्लाह आज मुख्तसर से वक्त में आपके सामने इस माह मुक़द्दस की फ़जीलत आपके सामने हम बयान करेंगे। हमें कौन से अमाल इसमें ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए और हमें माह रमज़ान जो इसके बाद वाला महीना है उसका इस्तक़बाल किस अंदाज़ में करना चाहिए। तो आप हज़रात से गुजारिश है ये तमाम बातें आप हमारी इस वीडियो में समाअत फरमाएंगे। हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखें ताकि ये मालूमात आपको हासिल हो सके। पहली बात तो ये समझ लें कि ये शाबान ये तशअ्उब से माखूज़ है, जिसके माना आते हैं मुतफ़र्रिक़। रब तबारक व तआला की इस महीने में भी मुख्तलिफ़ मुतफ़र्रिक़ रहमतों का नुज़ूल होता। यूँ तो रब तबारक व तआला बंदों के ऊपर रहम फरमाता, करम फरमाता, मगर ये उसकी ख़ास रहमत है, इनायत है कि उसके ही सब महीने बनाए हुए, साल उसके बनाए हुए, दिन उसके बनाए हुए, मगर सब दिनों को एक जैसा नहीं बनाया और सब महीनों को एक जैसा नहीं बनाया, बल्कि इसमें कुछ बरकत के लम्हात, बरकत की घड़ियां, बरकत के महीने हमारे लिए रखे हैं ताकि रब तबारक व तआला अपने बंदों पर ख़ास रहमतों का नुज़ूल फरमाए। ये हमारी खुशनसीबी है। इसलिए कहा जाता है कि वो रब तबारक व तआला अपने बंदों से इतनी मोहब्बत करता है कि जितनी एक माँ करती है तो माँ से 70 दर्जे ज़्यादा रब तबारक व तआला अपने बंदों से मोहब्बत फरमाता है। आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम माह रमज़ान के अलावा अगर किसी महीने में सबसे ज़्यादा रोज़े रखते तो वो इसी माह शाबान के रखते। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला यहाँ तक बयान फरमाती हैं कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इतने रोज़े रखते कि माह शाबान को रमज़ान से मिला देते। यानी अक्सर पर इसको महमूल किया है मुहद्दिसीन ने कि आका कसरत के साथ इस महीने में रोज़े रखा करते थे। नफली रोज़े हैं, इसलिए हमें चाहिए कि हम इसमें ज़्यादा से ज़्यादा रोज़े रखें, मगर याद रखें वो हज़रात कि जिनके रोज़े फ़र्ज़ छूटे हुए हैं उनको चाहिए कि इस माह रमज़ान के आने से पहले पहले वो अपने जो क़ज़ा हो चुके हैं किसी उज़्र की बुनियाद पर रोज़े उनको रख लें। इसलिए उलमा ने बयान फरमाया अगर वो नहीं रखे, कोई उज़्र भी आपके पास में नहीं था, हट्टे कट्टे थे, रख सकते थे लेकिन फिर भी नहीं रखे आपने, यहाँ तक कि दूसरा रमज़ान आ गया, हालांकि आप उसके रोज़े रख रहे हैं लेकिन उसका सवाब उस वक्त तक मौकूफ़ कर दिया जाएगा, रोक दिया जाएगा जब तक कि आप जो पिछले रोज़े छोड़ चुके हैं उनको ना रख लें। इसलिए वो हज़रात जिनके के पिछले रोज़े छूट चुके हैं, जो पिछले गुज़िश्ता साल के माह रमज़ान के कुछ रोज़े छूट गए किसी उज़्र की बुनियाद पर, उनको चाहिए कि नफली ना रख करके अपने उन रोज़ों की क़ज़ा कर लें। बहरहाल ज़्यादा से ज़्यादा इसमें माह शाबान में रोज़े रखने का एहतमाम करें। दूसरी बात यह है कि सहाबाए किराम इसका इस्तक़बाल, माह रमज़ान का इस्तक़बाल फरमाते। जानते हैं किस अंदाज़ में इस्तक़बाल फरमाते थे? इस अंदाज़ में कि एक तो कसरत के साथ रोज़े रखते और इसका बड़ा बेनिफिट ये भी होता है कि जब अचानक से इंसान माह रमज़ान आता, रोज़े रखना शुरू करता तो वो परेशान भी हो जाता है, कभी हिम्मत काम छोड़ती है। ऐसे में जब माह शाबान में भी रोज़े रखे हुए होता तो उसको प्रैक्टिस हो जाती है, हैबिट हो जाती है, तो फिर माह रमज़ान के रोज़े रखने में उसको कोई दिक्कत वगैरह नहीं आती है। इसका एक बेनिफिट ये भी हैगा। और दूसरी बात यह है कि सहाबाए किराम को देखें हम कि सहाबाए किराम माह रमज़ान का कैसे इस्तक़बाल फरमाते। तो इस माह शाबान ही में कसरत के साथ सदका खैरात किया करते थे। इसलिए हमें चाहिए कि ये भी हम करें। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि इसी माह शाबान में बंदों के आमाल अल्लाह के हुजूर पेश किए जाते हैं। यानी अब आने वाले साल में बंदे के साथ क्या होने वाला, क्या गम या खुशियाँ मिलने वाली हैं, जो भी कुछ होने वाला है रब तबारक व तआला वो सब कुछ फरिश्तों के हवाले फरमा देता, तकसीम बंदों की फरमा देता है। इसलिए
ہمیں چاہیے، پیارے آقا فرماتے ہیں کہ مجھے یہ پسند ہے کہ جب میرے اعمال اللہ کے حضور پیش کیے جائیں تو اس وقت میں روزے سے ہوں۔ اور راتوں کو آقا قیام بھی فرماتے، خاص کر کے جو اس میں ایک شب برات جس کو لیلہ مبارکہ بھی کہا جاتا، برکت والی رات کہا جاتا ہے، 15 شعبان المعظم، تو اس میں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خصوصیت کے ساتھ عبادات کا اہتمام فرماتے، راتوں کے قیام کرتے اور دن کو روزہ رکھتے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اس ماہ شعبان میں زیادہ سے زیادہ روزے رکھیں، اور ہمیں بھی مرنا ہے، اور یہ بھی سوچیں کہ آنے والے سال کا پتہ اسی ماہ مقدس میں کٹ جاتا ہے۔ اس لیے ہم یہ دیکھیں کہ جب ہمارے اعمال اللہ کے حضور پیش ہو رہے ہوں تو ایسا نہ ہو کہ ہم آتش بازیوں میں، گالی گلوچ میں، گانوں میں، میوزک میں، طرح طرح کی خرافاتوں میں، ناجائز کاموں میں، حرام کاموں میں ملوث ہوں، بلکہ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے میں لگے ہوئے ہوں۔ اس لیے ماہ شعبان کا بھی اہتمام کیجیے۔ آپ یہ جانتے ہیں ماہ رمضان کا ایک ایک لمحہ کتنا قیمتی ہوتا، تو ایسا نہیں ہو کہ وہ 10 روزے 15-20 روزے جب گزرے تو اب پوری کی پوری مارکیٹیں، ہماری لیڈیز، ہمارے مرد، خواتین سب اپنے شاپنگ کے پہ نکلے ہوئے ہیں، دوپہر کو نکل گئے، شام کو آ رہے ہیں، صبح کو نکل گئے، دوپہر کو آ رہے ہیں۔ تو اس لیے میرا اپنا ذاتی مشورہ یہ ہے کہ ماہ رمضان کا یوں بھی استقبال کیا جا سکتا ہے کہ آپ کپڑے وغیرہ جو بنانے ہیں آپ کو ماہ رمضان میں وہ ابھی بنا لیں، بہت بینیفٹ ہیں اس کے۔ ایک تو سب سے بڑا بینیفٹ ایک یہی ہوگا کہ درزی بھی بڑے آسانی سے ہاتھ آ جائیں گے، اور دوسرا ایک یہ بھی ہے کہ کپڑے بھی آپ کو اس وقت میں اس کے مقابلے میں سستے ہی مل جائیں گے۔ میں سمجھتا ہوں سب سے بڑی بات تو آپ یہی رکھیں پیش نظر کہ ہمارے ٹائم کی بچت جب ہو جائے گی تو یہ وقت جو ہمارا ماہ رمضان میں شاپنگ میں نکلتا تو انشاءاللہ اس کو تلاوت کلام پاک میں اپنے گزاریں گے، عبادات کریں گے، تو ایک ایک لمحہ اس وقت کا بڑا قیمتی ہوتا۔ تو اس لیے ماہ شعبان ہی میں ماہ رمضان کا استقبال کریں۔ رب تبارک و تعالی 11 مہینے فرشتوں کو حکم دیتا کہ ماہ رمضان کا استقبال اس انداز میں کریں کہ 11 مہینے جنت کو سجایا جاتا، تو ہمارے لیے یوں استقبال کیا جاتا ہے کہ جنت کو 11 مہینے سجایا جاتا ماہ رمضان کے استقبال کے لیے، اور ہم کیا ایک مہینہ پہلے تیاری نہیں کر سکتے؟ ہم کو چاہیے کہ ہم ماہ رمضان کا اچھے انداز میں استقبال کریں۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بڑی کثرت کے ساتھ یہ دعا فرمایا کرتے تھے ماہ رجب میں، یا پیارے آقا یوں دعا کرتے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان، اے مالک مولا تو ہمارے ماہ رجب میں، ماہ شعبان میں برکت عطا فرما، وبلغنا رمضان، اور اے مالک مولا تو ہمیں ماہ رمضان نصیب فرما۔ پہلے تو یہ دعائیں بھی کریں کیونکہ کوئی پتہ نہیں موت کا کب آ جائے، یہ بھی دعائیں کریں ابھی سے کہ مالک و مولا تو ہمیں ماہ شعبان بھی عطا فرما اور ماہ رمضان بھی عطا فرما۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ماہ شعبان، ماہ رمضان کے فیضان سے مالا مال فرمائے، اور ہم سب کو ماہ رمضان کا استقبال کرنے والا بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔